अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं इजहारुल हक वाहिद और आज पाकिस्तान में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है। सैलाब की वजह से तो हम मर ही रहे हैं, लेकिन एक तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, साबिक वज़ीर ख़ज़ाना हैं शौकत तरीन। उन्होंने पंजाब के वज़ीर ख़ज़ाना को एक फ़ोन कॉल पे ये कहा कि जनाब अब आप ये लिख कर भेजें कि हमने आपको जो कमिटमेंट दी थी कि हमारी कंट्रीब्यूशन होगी, सूबे जो हैं वो एक इस कर्ज़ में हिस्सेदार होंगे और हम आपके कर्ज़ को जो है वो बेहतर तरीके से इस्तेमाल करेंगे और उसकी वापसी के असबाब बनाएंगे। उसमें आप ये लिखें कि हम मुझसे मुकर रहे हैं। ये फवाद चौधरी साहब ने 2-3 दिन पहले एक बात जो है वो छोड़ी, एक फ़िक्रा कसा, और उसके बाद ये अहम डेवलपमेंट हुई जिससे ये साबित हो रहा था, जिससे ये मकसद था कि हमने क्या करना है, हमने IMF को ये साबित करना है कि सूबे चूँकि वफाक के साथ नहीं है तो वफाक आपके पैसे लौटा नहीं सकेगा, तो लिहाजा ये है कि आप अपनी किस्त ना दें। और उसमें ये भी आप सुन सकते हैं कि उन्होंने कहा कि हम जो डोनर एजेंसी हैं हम उनको ये लेटर भेज देंगे कि भाई हम जिम्मेदार नहीं हैं, आपने इनके साथ वादा करना है तो कर लो। यार ये कौन लोग हैं भाई? क्या हो गया है? पाकिस्तान के साथ आपकी मोहब्बत पाकिस्तान के साथ है, आपका शनाख्ती कार्ड पाकिस्तान का है, आपका पासपोर्ट पाकिस्तान का है ना, तो फिर ये ऐसी बेगैरतियां क्यों कर रहे हो? वजह क्या है? कोई कोई रीजन बनती है कि आप पाकिस्तान को डिफॉल्ट कराना चाहते हैं? आप समझते हैं जो मैं खा रहा हूं, जो मेरे बहन भाई खा रहे हैं, जो पाकिस्तानी खा रहे हैं, वो ना खाएं, वो एक दूसरे से छीने, वो एक दूसरे का खून पिए, वो एक दूसरे को कत्ल करें, वो एक दूसरे को मार दें? या आप किस डगर पे चल पड़े हैं? और तुझी क्या पेश की जा रही है ये देखें, वाहियाती का आलम देखें कि ये क्या रहे हैं। कहते हैं कि जनाब हमने हमारे लीडर को गिरफ्तार कर लेंगे, हमारे खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं, हमें हमारे खिलाफ केस बन रहे हैं, हमारी गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। भाई पार्टियां गिरफ्तारियों के लिए बनी होती हैं, सियासी वर्कर है, कीमत देनी पड़ती है। अभी तक आपके पास गाड़ियां हैं स्टेट की, आप उसी स्टेट के खिलाफ जनाब वो कर रहे हैं, साजिशें कर रहे हैं। शर्म नहीं आती? मैं हैरान हूं कि वो शहबाज शरीफ की हुकूमत हो या इमरान खान की हुकूमत हो, कोई भी ऐसा किरदार करे वो बहुत घटिया किरदार है कि अगर पाकिस्तान एक डिफॉल्ट होने की सिचुएशन में जा रहा है। डॉलर आपने पहले लोगों को कहा कि जनाब डॉलर निकाल लो बाहर सारे, अपने अकाउंटों से पैसे निकाल लो, पाकिस्तान डिफॉल्ट होने जा रहा है। इन सारे लोगों ने पैसे निकाले, वो पाकिस्तान में पैसे की कदर इस कदर कम हो गई, लोगों ने उस पैसे से डॉलर खरीद दिए, डॉलर मार्केट में शॉर्ट हो गया और पाकिस्तान के ज़खायर कम हो गए और इतनी खौफनाक जो है वो कई महीनों तक जो है वो हमें हजान में बरपा रखा गया। ये सारे कौन कर रहे हैं? इनके असल चेहरे आप देखें, इन इन चेहरों को पहचान लें कि ये घटिया हरकतें कौन कर रहे हैं। और तहरीक इंसाफ के वो असद उमर साहब देखें, उनके बाप का रोल तो जो है ही है, वो तो अल्लाह माफ़ करे, वो भी तारीख में बड़ा कभी रोल है, लेकिन जो इस भाई साहब का रोल है ना वो भी बहुत खौफनाक है। आज उनका रद्द अमल था कि जनाब ये तो ऐसी बात ही कोई नहीं है, ऐसी कालें तो होती रहती हैं। कोई शर्म है यार? कोई शर्म है यार? कोई कोई ख्याल ही नहीं है। भाई आपके पास होंगे पासपोर्ट बैरून मुल्क के, आपके पास होंगे यूरोप अमेरिका कनाडा रहने के लिए जगह, आम आदमी ने वहीं रहना है, आम आदमी ने वहीं मरना है और उसके लिए खुदा का वास्ता उसका सांस ना छीने। आपने पहले छीन लिया हुआ था, ऊपर से रही सही कसर जनाब PDM की गवर्नमेंट ने कर दी कि जनाब सारा कुछ तहस नहस फेर दिया। अब वो अगर कुछ लगे हुए हैं, किसी से मांग तांग के किसी काम पे चल रहे हैं, तो आप अपनी नफरत में इस कदर घटिया हो रहे हैं कि आप उनको ये कह रहे हैं यार ये सास बहू नहीं ऐसे लड़ती। आप कौन से कामों में पड़े हुए हैं कि हम डोनर एजेंसी को ये लेटर भेज देंगे कि जनाब हमने पहले कमिटमेंट की थी कि सैलाब है, सैलाब आ गया, सैलाब में आपने बड़ी नहरें बहा दी हैं लोगों के लिए, वो भूख में मर रहे हैं, जनूबी पंजाब सारा डूब गया, सारा खैबर पख्तूनख्वा डूब गया। आपको जरा शर्म है? कोई शर्म कर लो यार, कुछ तो कर लो। 350-400 डैम बनाने थे, उधर खान साहब की पिछले 10 साल से हुकूमत है, क्या बना वहां पे? खैबर पख्तूनख्वा में कौन सा सैलाब रुक गया? क्या पंजाब में कर लिया आपने 3.5-4 साल में? यार अल्लाह का वास्ता है प्लीज पाकिस्तान के दुश्मन ना बने, पाकिस्तान के लिए उसकी जो है वो सांसें ना बंद करें, उसकी ऑक्सीजन को चलता रहने दें। और ऐसी घटिया हरकतें करके आप क्या साबित कर लेंगे? आपने मैशत का बुरा हाल कर दिया शौकत तरीन साहब। आपने ये जो GDP शो करवाया एक जाली किस्म के सेक्रेटरी से, जाली किस्म के अदादोशुमार, पीपल्स पार्टी के घटिया तरीन जो थे अदादोशुमार, आपने उस पर रख के पहले मैशत शो कराई, फिर उस पर आपने अपना ग्राफ को ऊपर खींचा। आप साबित क्या करना चाहते हैं कि आप बहुत तुरम खान है? आपका अपना बैंक डूब गया था,
آپ اتنے قابل تو ہیں کہ آپ کا اپنا بینک ڈوب گیا تھا، آپ نے اس کو کرائے پہ دیا ہوا ہے، ٹھیکے پہ دیا ہوا، اب آپ نے پاکستان کی معیشت کی ایسی کی تیسی پہ رہی ہے، اور اب آپ اور سازشیں کر رہے ہیں کہ عالمی بینک جو ہے وہ تھوڑا بہت جو قرضہ ہے، جو بچی کچی ہمیں بھیک ملنی ہے، آپ اس سے بھی کہہ رہے ہیں۔ آپ نے تو ملک کی ایسی کی تیسی کر دی، آپ نے پیٹرول کا کیا حال کر دیا تھا، آپ کو نہیں پتا کتنے لوگ بے روزگار ہو گئے تھے۔ اگر اس کی کنٹینیوٹی پی ڈی ایم کی حکومت میں بھی ہوئی ہے، اور وہ ایک بجو قسم کا آدمی، وہ کیا نام ہے اس کا، مفتاح اسماعیل، وہ تو کہتا ہے جناب پیٹرول مہنگا ہوگا تو ہوگا، عام آدمی مر رہا ہے اور تم کوکو مو کھا رہے ہو، کوئی شرم ہوتی ہے یار تم لوگوں کو؟ میں حیران ہوں، میں سن کے یہ باتیں کرتا ہوں کہ یہ کن لوگوں کے ہاتھوں میں، یہ بندر کے ہاتھوں میں اس طرح دیا ہوا ہے جس کو کوئی پتہ نہیں ہے، اس کے ہاتھ میں کلاشن کوف دے دی ہوئی ہے، جس کو چاہیے گولیاں مار دیں، جس کو چاہیے مار دیں۔ یار کچھ شرم ہے؟ یا کیا لوگ ہو تم لوگ؟ تم لوگوں کو سیاستدان کہے ہیں ہم؟ میں حیران ہوں، میں ایسی زبان کا استعمال کرنے کا قائل نہیں ہوں، لیکن میرے اندر اس وقت نا آگ لگی ہوئی ہے کہ یار یہ کون لوگ ہیں جو اس ملک کو چلا رہے ہیں بالکل باندروں کی طرح، میری آنیاں جانیاں دیکھیں۔ وہ وزیر اعظم صاحب جناب اوپر جہاز سے ایسے کر کے تھیلے پٹک رہے ہیں، بھائی صاحب اتنا شوق ہے تو ادھر نیچے اہتمام کرے نا، یہ کیا ہے کہ تھیلا کسی کے اوپر دے کے مارنا ہے؟ پیچھے ہٹ جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ، یار نہ کریں ایسے، یہ ڈرامے بازیاں بند کریں، قوم کے ساتھ مذاق بند کریں، جس کو جو مدد کرنی ہے وہ کریں۔ اور یہ جو شوکت ترین صاحب آپ نے گھٹیا حرکت کی ہے نا، کہ آپ کے وزیر اعظم کو، عمران خان صاحب کو کوئی گرفتار کر لے گا، اور آپ کے لیڈران کو جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں، حوصلہ رکھیں۔ آپ نے تحریک انصاف نے تھوڑا کام نہیں ڈالا، آپ نے پوری نون لیگ اندر کی ہوئی تھی، آپ نے پوری پیپلز پارٹی اندر کی ہوئی تھی، آپ نے کس کو چھوڑا تھا؟ ابھی اپنے پہ دم آیا تو آپ ایسی گھٹیا حرکتوں پہ آ گئے۔ اسٹیٹ کی دشمنی نہ لیں، اسٹیٹ کے خلاف نہ ہوں، آپ کو ابھی کسی نے کچھ کہا نہیں ہے۔ ہم تھوڑی سی بات کرتے تھے، ہم غدار ہوتے تھے، ابھی آپ کو کسی نے کچھ کہا نہیں ہے، آپ انہی کے کڑچے چمچے ہیں، آپ کو وہی لے کر آئے ہوئے ہیں۔ تو بھائی صاحب ذرا تمیز کریں، پاکستان کے خلاف نہ جائیں، آپ اپنی نفرت پھلانی ہے پھلائیں، آپ نے مجھے، میرے بھائیوں کو، ہمارے دوستوں کو آپس میں لڑوا دیا، اس کی کوئی بات نہیں، خیر ہے، لیکن آپ اس وقت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف نہ جائیں۔ اگر آپ جائیں گے نا تو یہ جو آپ کو عزت ملی ہوئی نا، یہ جو آپ چوکو چراہوں پہ کبھی کبھی کھڑے ہو کر اپنی بڑی بڑی گاڑیوں میں عوام کو ہاتھ ہلا لیتے ہیں نا، وہ آپ کو چھتر ماریں گے، وہ آپ کو بگائیں گے ایسے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ لہذا تمیز کریں، ملک کے خلاف سازشیں نہ کریں۔ ملک کے خلاف کوئی بھی جائے گا، وہ اس کو عوام بڑے برے ہاتھوں سے لے گی، اور اپنے مکروہ چہرے نہ ہمارے سامنے لائیں۔ عام آدمی کو آپ کے چہرے بہت گھرنے لگتے ہیں، بہت ان سے گھن آتی ہے، بہت بدبودار لگتے ہیں آپ، تو ایسے نہ کریں۔ اگر آپ نے نہیں کرنا، آپ کی کنٹریبیوشن نہیں ہے، آپ اگر نہیں چاہتے کہ آپ اپنے ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو خدا کا راستہ اپنا واسطہ ہے، اپنے منہ بند رکھیں، اور عام آدمی کی زندگی کو جو ہے نا، آپ عام آدمی کی زندگی آپ نے جیرن کر دی ہے، وہ مر رہا ہے، اس کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور آپ کو یہ گھٹیا حرکتیں سوچتی ہیں کہ آپ فلاں لیٹر لکھ دیں گے، آپ کے لیٹر بھی جاتے ہیں، آپ نے سب کچھ برباد کر کے اس ملک کا چھوڑا کچھ نہیں۔ اور رہی بات جناب دوسری طرف آتے ہیں سیلاب میں آپ کا کے پی کے میں، پنجاب میں دیکھ لیں کیا حال ہے۔ مجھے حیرانگی ہے کہ کچھ نہیں کیا ہوا، آپ نے بھی کچھ نہیں کیا ہوا، آپ کے تبدیلی کے نعرے بھی ایک بکواس تھے، ایک کھوکھلے نعرے تھے، ایک کہانی تھی، ایک ڈھونگ تھا، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ مجھے کسی سے کوئی نفرت نہیں ہے، لیکن مجھے آپ کی حرکتوں سے شدید گھن آتی ہے کہ تم لوگ ہو کون بھائی؟ کیا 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 آپ کے کریڈٹ پہ ہے کیا؟ شوکت ترین صاحب آپ کے کریڈٹ پہ کیا ہے؟ آپ کون سے دنیا کے بڑے اعلیٰ معیشت دان تھے کہ آپ نے دنیا کی معیشت کو جناب سنبھالے دیے؟ آپ نے اپنے بینک کو ڈبو دیا، اور پھر ابھی آپ پھر ایک اور ملک کو ڈبونے کی سازش کر رہے ہیں۔ آپ نے پہلے یہ نظریہ بنایا کہ جناب بینکوں سے خالی کر لو، آپ نے پھر اس کے بعد وہ روس کا تیل بیچنے کا وعدہ کیا، ایسے کیا، کہانیاں سنائیں، اس کے بعد سازش آ گئی، اس کے بعد اب یہ کر رہے ہیں۔ یا کوئی سکون نہیں ہے، ڈالر کی قیمت کو کوئی رام نہیں لینے دینا، عام آدمی کی زندگی کو کوئی سکون نہیں آنے دینا، وہ مر رہے ہیں۔ شوکت ترین صاحب وہاں جائیں، وہاں جا کر دیکھیں، لوگوں کے گھروں میں پانی ہے، ہفتہ ہفتہ لوگوں نے کھایا کچھ نہیں، اور آپ کو سوچ رہی ہے کہ ملک کو بھی ڈبونا ہے، پہلے تھوڑا ڈوب گیا، کوئی خدا کا واسطہ شرم کر لیں۔ باقی باتیں جناب، میرا موڈ تو تھا 2-3 ٹاپکس پہ بات کرنے کا، لیکن مجھے شدید غصہ تھا، اور وہ غصہ نکالنا بہت ضروری ہو گیا تھا۔ میں معافی چاہتا ہوں کہ میں اس طرح کے سخت الفاظ استعمال کرنے کا قائل نہیں، لیکن مجبوراً یہ گھٹیا کرداروں نے، جنہیں ایک خاص فریم میں لا کر بڑا ان کا قد کیا گیا تھا، انہوں نے اپنے چھوٹے قدوں کا ثبوت دیا ہے،
घटिया होने का सबूत दिया है, और कौम मेरा नहीं ख्याल इनको भूलेगी। कौम इस सारे सिनेरियो में आपकी घटिया हरकतों को याद रखेगी, और यकीनन आप इनको याद रख के इनका जो है वो एहतसाब भी कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, हम अगले वीलॉग में बात करते हैं और फिर देखेंगे। तब तक मुझे मेरे हवाले से फीडबैक भी दीजिएगा और अपने इन दुश्मनों को पहचानिए भी। अस्सलाम वालेकुम।